کہ मुस्लिम ज़मीर कहाँ हैं। साबिक़ सफ़ी डॉक्टर जमील अहमद खान हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे बात करते हैं। डॉक्टर साहब अस्सलाम वालेकुम, थैंक यू सो मच फॉर जॉइनिंग अस डॉक्टर साहब। वालेकुम सलाम, सुबह बखैर। सुबह बखैर सर। इट एक्स मी अपडेटिंग यू एज़ वेल कि 10 मिनट पहले का ये मामला है कि एक फैमिली खान यूनिस में, और उसको उन बाकी बहुत सारी फैमिलीज़ की तरह भी वाइप ऑफ कर दी गई है, इस सफ़ाए हस्ती से मिटा दी गई है। इसराइली जो फ़ौज है उसका जुल्म ख़त्म होने का नाम नहीं ले रहा है। डॉक्टर साहब, हम साल पहले तक तो 2 रियासती हल की बात कर रहे थे, इंक्लूडिंग अमेरिका 2 स्टेट्स की बात कर रहा था, लेकिन अब तो 2 स्टेट्स की भी बात नहीं हो रही है। What does Israel and America, led by Trump, wants from this strait? पहली तो बात यह है कि आपने ज़मीर की बात की। ये हकीकत है कि हमारे ओआईसी कंट्रीज़ का ज़मीर इस मामले में वो अभी तक नहीं जागा है। और दूसरी बात यह है कि जितनी भी ये जुल्म बर्बरियत चल रही है और जुल्म सितम चल रहा है, और चंद लम्हे पहले भी एक ख़ानदान के 10 अफराद को उन्होंने जाँ बहक कर दिया, शहीद कर दिया। ये तो तसलसल जारी है। 51,000 से ज़्यादा फ़लस्तीनियों का कत्ले-आम किया गया। 1948 में उनको धकेल के, सुकेड़ के तकरीबन 556 शहरों को मसमार करके उन्हें धकेला गया, जहां अभी गाजा, और उससे पहले 67 के बाद मजीद धकेल दिया गया उनको, 67 की जंग के बाद। तो वो सारे के सारे कंसंट्रेशन कैंप जैसे एक माहौल बन गया। कंसंट्रेशन कैंप के बाद अब वो क्यों कह रहा हूँ कंसंट्रेशन कैंप, क्योंकि उन्होंने, इजरायलियों ने सिक्योरिटी के लिहाज से चारों तरफ से घेरा किया हुआ था। हर चीज चेकिंग के बाद जाती थी गाजा में पहले भी, और बाकी इसका वेस्ट बैंक का तो है ही उनके पास टोटल सिक्योरिटी। तो कहने का मकसद ये है कि ये सिलसिला रुका नहीं, थमा नहीं, ये जारी है सिलसिला। और अब जो अक्टूबर 2023 से सिलसिला शुरू हुआ है, दुनिया में इसकी मिसाल नहीं मिलती है। क्योंकि ये जो 51,000 अफराद शहीद हुए हैं, इसमें दुनिया में मिसाल नहीं होती है कि 600 के करीब मस्जिदें शहीद हो जाएं। दुनिया में मिसाल नहीं मिलती है कि किसी पूरे के पूरे इलाके, पूरे के पूरे फ़लस्तीन की टेरिटरी में 90-95% के करीब जितने इंफ्रास्ट्रक्चर हैं वो मसमार होके बिल्कुल खंडरात बन जाए। कहीं नहीं सुना गया कि तकरीबन 35,700 बच्चे और ख्वातीन जो हैं उनको शहीद कर दिया जाए। जर्नलिस्ट 209 को शहीद कर दिया जाए। 412, ये परसों की बात है कि यूएन ओचा के सरबराह, जो कि मेरे साथ, हम एक साथ थे अक़वाम मुत्तहिदा में जब मैं वहाँ अक़वाम मुत्तहिदा के साथ तैनात था, उनका बयान है, फिलिपो लेज़रानी, उनका बयान है कि हमारे जर्नलिस्ट के अलावा जो हमारे हेल्थ वर्कर हैं 412, उनको भी इन्होंने जहां बका। अब सूरत हाल क्या है? सूरत हाल इस वक्त ये है कि जो 2 मार्च के बाद इन्होंने एक ब्लॉकेट किया, और मैं बताता हूं कि उसका मकसद पसे पर्दा उनके जहन में क्या बात है, उन्होंने उसकी अक्कासी की हुई है। तो 200 जो इन्होंने 2 मार्च के बाद ऐसा ब्लॉकेट किया है कि 12 के करीब सरबराहान मुख्तलिफ एनजीओज की और एड एजेंसीज के एक साथ बैठकर मुख्तलिफ नस्ल, मुख्तलिफ जुबान, मुख्तलिफ मुल्कों के वो सरबराहान हैं जो कि एनजीओ चला रहे हैं, यानी कि एड पहुंचाते हैं दुनिया में ज़रूरतमंदों को और कसम पुरसों को। तो वहां उन्होंने अब बता रहे हैं कि हमारे पास तो अब कुछ है ही नहीं, अब तो ये जो मजीद चंद दिन रह गए हैं उसके बाद तो जीरो वहां लोगों के पास खुराक हो जाएगी। तो अब मैं आपको लेके चलता हूं कि ट्रंप का बयान क्या था और रिवेरियन ऑफ अरेबिया क्या है, वो हम सारों ने डिस्कस पहले किया हुआ है। नाजरीन के लिए थोड़ा सा उसको एक दफा उसका अयादा कर लेते हैं कि देखें, आफ्टर ऑल कोई तो बात है कि दुनिया भी खामोश, वो तो जियोपॉलिटिकल मामला हो गया, क्योंकि एक ताकतवर मुल्क है उसके साथ एक दूसरा ताकतवर मुल्क मिलके जुड़ गए हैं। उन्होंने एक ऐसा नेटवर्क बिछा लिया है जिसकी गमबाजी की गई है जॉन मीर शाइमर के किताब में, इजरायली लॉबी, उसमें ये सारा जो मैं बता रहा हूँ बड़ी तफसील से एविडेंस के बाद साथ उनको बयान कर दिया गया है कि किस तरह उन्होंने जकड़ लिया है दुनिया के निज़ाम को। उसमें गल्फ कंट्रीज से कोई मुबर्रा नहीं है। तो उसकी वजह से ना ओआईसी के इजलास में हम इस काबिल भी नहीं है कि हम उनके कहें कि जी हम बाइकाट करते हैं आपके मसनूआत का। हम इस काबिल चले, हमें इतनी ताकत नहीं है ओआईसी कंट्रीज में कि हम कहें कि हमारी फिजाओं से आप नहीं गुजर सकते। ये जो तकरीबन 90,000 टन आप बम और बारूद मार रहे हैं इन फलस्तीनियों पर और मार चुके हैं,
اور مزید کر رہے ہیں. ہمارے پاس اتنی طاقت بھی نہیں ہے کہ اپنی فضاؤں سے ہم نہ گزرنے دیں، جو کہ انٹرنیشنل قانون ہے. آپ اپنی فضاؤں پر پابندی لگا سکتے ہیں، اپنی زمین کی گزرگاہوں پر تو ہم تو اس قابل بھی نہیں رہے. تو اب رہا سوال کہ صرف اپنے ہی ملک میں جلوس جلسے نکال کے جی اپنے ہی پراپرٹیز کو نقصان پہنچا کے افسوسناک. اس میں بالکل تو فلسطینیوں کو کوئی ریلیف نہیں ملنے لگا. بالکل فلسطینیوں کو ریلیف ملے گا جس طرح کے قانون دیا ہوا ہے. اگر قانون بالکل کی وہ بات قانون میں ہی طاقت دی ہوئی ہے، بالکل اسی قانون کے تحت وہ ایسی کنٹریز اپنی طاقت، جائز طاقت کا استعمال کر لیں. مجھے بالکل معلوم ہے کہ لڑ نہیں سکتے، بالکل جائز طاقت کا جی استعمال کر لیں، جمی صاحب تبھی جی کافی کچھ ان کو جی استفادہ مل جی سکتا ہے. جمی جی صاحب ابھی آپ نے او آئی سی کی بھی بات کی اور اقوام متحدہ، تو ایک طرف او آئی سی، ایک طرف اقوام متحدہ اور ایک طرف یورپی یونین، مگر اسرائیل کسی کو بھی خاطر میں نہیں لا رہا ہے. اب دوران جنگ اسرائیلی وزیر دفاع نے جنگ کے بعد بھی غزہ میں فوج کے رہنے کا اعلان کیا ہے. ان کے اس بیان کو یا اس اعلان کو آپ کیسے دیکھتے ہیں؟ نہیں تو اس کے تو ان کے تو شروع سے آپ دیکھیں کہ اس کے ایک نہیں متواتر کئی بیان دیے گئے ہیں کہ ہم حماس کو کسی صورت میں نہیں دیکھنا چاہتے ہیں. چلیں حماس کو اس حد تک بھی راضی کر لیا ہے عرب کنٹریز نے کہ بھائی آپ اس کی جو ٹیریٹری کا آپ جائز ڈیموکریٹیکلی الیکٹڈ گورنمنٹ تھے، آپ اس سے بھی ہاتھ اٹھا لو. وہ اس سے بھی تقریباً تیار ہیں کہ ہم ہاتھ اٹھا سکتے ہیں، لیکن وہ ریلیف تو دیں فلسطین کو. یہاں تک تو مجبور کر دیا گیا ہے. ایک آخری مزاحمت رہ گئی ہے جو کہ ہوتیز کی ہے، وہ مزاحمت بھی ختم کرنے کے چکر میں ہے. حالانکہ میری تعیناتی رہی ہے یمن میں کوئی 3.5 سال تک اقوام متحدہ کے میں ہیڈ آف دی ڈپارٹمنٹ رہا ہوں. مجھے معلوم ہے کہ کتنے سخت جان ہیں ہوتی، اور وہ تو آخری دم تک لڑنے والے لوگ ہیں. تو ان کو بھی آج بھی جب ہم بات کر رہے ہیں، آج سے چند گھنٹے پہلے اب سے انہوں نے ان کے تیل کے جی ان بندرگاہوں پر بمبارڈمنٹ کی ہے کہ ان کو بھوکا پیاسا ماریں، وہ ان کے ساری اکنامک ریسورسز بند کرے. تو یہ آخری مزاحمت رہ گئی ہے فیور میں. پوری دنیا کے مقابلے میں ہوتی صرف بالکل کہہ ڈاکٹر رہے صاحب، ہیں جو کہ جو ہم آپ تو کہہ کچھ رہے ہیں ہمارا اس میں کوئی فائدہ نہیں. ایبسلیوٹلی. آپ نے یمن کی بات کی نا، تو اس کو بھی اپڈیٹ کرتے چلیں، ناظرین کو بتاتے چلیں کہ اگین کچھ 45 منٹ پہلے کچھ 38 لوگ یمن کا جو علاقہ ہے راس عیسیٰ پورٹ، وہاں پہ مارے گئے ہیں. کون مار رہا ہے جی؟ یو ایس ملٹری کیریڈ آؤٹ میزل اسٹرائک. تو ناؤ دا پرابلم از ڈاکٹر صاحب کہ مجھے اس شخص کی صدائیں غزہ سے یاد آ رہی ہیں جو کہ چیخ چیخ کے ملبے پہ کھڑا ہو کے کہہ رہا ہے کہ آئی ایم ناٹ دا فرسٹ ون، یہ معاملہ مجھ پہ نہیں رکے گا. یہ اس وقت ہوا تھا کہ جس وقت اٹیک شروع ہوا تھا آفٹر 7 اکتوبر، اور اس کے بعد سے لے کے اب تک ہم دیکھ رہے ہیں اس کو یمن کو بھی لپیٹ میں لے لیا، دیگر شام کو لپیٹ میں لے لیا، لیبنان کو لپیٹ میں لے لیا، ایران کو اپنی لپیٹ میں لینے کی کوشش کی. سو دا ایشو از ڈاکٹر صاحب کہ ایک کوآرڈینیٹڈ ایفرٹ ہمیں سمجھ لے. او آئی سی از اے بگر پرسپیکٹو، لیکن چلے او آئی سی کو ایک طرف بھی رکھ دیں، اور اس خطے کے ہی وہ ممالک کہ جو افیکٹ ہو رہے ہیں ان کے درمیان بھی کوئی یونٹی نظر نہیں آ رہی. سو وٹ از دا کاز؟ از اٹ جسٹ دی اکنامک اسٹرانگ ہولڈ جو کہ مسلم ممالک کے اس خطے پہ ہے، یا پھر معاملہ کچھ اور بھی ہے؟ No, economic stranglehold, and then backed by the full power. You might have heard that so many leadership from US, they say کہ Israel is US and US is Israel. So جب تک اسرائیل کے وہ بحری بیڑے وہاں کھڑے رہیں گے، جب تک یو ایس کے بحری بیڑے وہاں کھڑے رہیں گے، جب تک یو ایس اسرائیل کے بیہاف پر ایکشن لیتا رہے گا، اسٹرائک کرتا رہے گا، تو ایک طاقت بھی ہے، اور ظاہر ہے اکنامک اسٹرانگ ہولڈ تو ہے ہی ہے. وہ اپنی جگہ پہ اس کو برداشت کیا جا سکتا ہے. لیکن اس طاقت کے ذریعے اب ہوتیز کو ہی دیکھ لیں کہ انہوں نے ایک آواز اٹھائی ہے فلسطینیوں کے خلاف کہ آپ اس کی بلاکٹ ختم کر دیں. ہم ختم کر دیتے ہیں معاملہ، کیونکہ اگر بلاکٹ جائز ہے تو جاری رکھیں، اگر بلاکٹ ناجائز ہے دیکھیں بھوک اور پیاس کو کبھی بھی ویپن آف وار کے نہیں طور پر بنایا جا سکتا. استعمال نہیں کرنا چاہیے. اور یہ دنیا کے سامنے تسلسل کے ساتھ ویپن آف وار موت رقص کر رہی ہے. ہاسپٹل جو ہے وہ مردے خانوں میں آخری ہاسپٹل جو رہ گیا تھا اس کو انہوں نے پچھلے اتوار کے دن کو چند دن پہلے 5 دن پہلے انہوں نے اس کو بھی بمبارڈمنٹ کر دی. اب وہاں کوئی ہاسپٹل ہی نہیں رہا کہ جس میں کہ کوئی آدمی، تو ظاہر ہے وہ موت خانے، وہ مردہ خانے بن گئے سارے. تو ایسی صورتحال اب تو ماتم کرتے کرتے بھی لوگوں کے ہاتھ دکھ گئے ہیں، اور آنسو بہاتے بہاتے بھی ان کے آنسو خشک ہوتے جا رہے ہیں.
पता नहीं हम दुआओं में हमारे क्या, मैंने तकरीर सुन रहा था वहाँ एक हमारे बड़े फाजिल मेंबर हैं इसमें नेशनल असेंबली में, उन्होंने बड़ी सच्ची और बड़ी उम्दा बातें की और उन्होंने बताया कि जी किस तरह हम लोग सो रहे हैं और जितने वहाँ हमारे फ़लस्तीन भाई मारे गए हैं उससे ज़्यादा तो हमारे पास यहाँ लोग हैं जो दुआएं कर रहे हैं, लेकिन पता नहीं कि क्या हमें हमारी किन गुनाहों की खता है कि मुसलमानों की दुआएं भी कबूल नहीं हो रही है। दुआ उस वक्त कबूल होती है जब आप उसके साथ कोई दवा दवा भी करें। करें। हम उसके साथ अगर ओआईसी के आर्टिकल 8 और 9 के तहत इजलास बुला के ये नहीं कर सकते कि भाई आप ये नहीं करोगे तो हम आपसे तिजारत नहीं करेंगे, ये तो आपका हक बनता है, इसमें तो कोई आपको डंडा नहीं मार रहा है, लेकिन एब्सोल्युटली। वो भी हम नहीं कर सकते। सिर्फ मजम्मत मजम्मत और मजम्मत पे मजम्मत, यही बेचारे। आपको मैं बताता चलूं अंदरूनी बात, जी। हमारे बहुत सारे ब्रदर मुल्क ओआईसी के वो इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं इजराइल में एग्जैक्टली, और धड़ाधड़ एग्जैक्टली, इन्वेस्टमेंट हो एग्जैक्टली, रही है। एग्जैक्टली। तो रहा सवाल कि जब ऐसी सूरत हाल हो तो फिर उसमें उसमें पाकिस्तान फिर जैसा उसमें मुल्क। फिर डॉक्टर साहब, फिर हाँ, उसमें हम इसको ऐसे ही सम अप कर सकते हैं ना, बकौल शायर, वो देखा जो तीर खा के कमी गाह की तरफ अपने ही दोस्तों से मुलाकात हो गई। बहुत शुक्रिया आपका, थैंक यू सो मच डॉक्टर साहब, इट वाज अ प्लेजर होस्टिंग यू। साथ हैं और